नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अजीज़ान गिरामी, दो तीन बातें सखर के उजड़े चमन के हवाला से अवाम अहल सुन्नत की बारगाह में गुजारिश करनी है। गुज़िश्ता दिनों सखर के चमन ज़मान की एक पोस्ट फ़कीर की नज़र से गुजरी, जिसका खुलासा कुछ यूँ है कि चमन ज़मान साहब ये कहते हैं कि मैं ख़ताए इज्तिहादी के हवाला से मुनाजरा जलाली साहब से करूँगा, इसलिए कि जलाली साहब अभी हयात हैं, वो मुझसे मुनाजरा करें, वो अपने शागिर्दों के पीछे ना छुपें। मैं उनसे मुनाजरा करूँगा जो उनके तर्जुमान हैं, वकील हैं, शेखुल हदीस डॉक्टर ज़ाहिद नुमानी साहब, मैं उनसे मुनाजरा नहीं करूँगा। साथ ही सखर के उजड़े चमन ज़मान साहब ये लिखते हैं कि अगर उनके तर्जुमान, उनके वकील डॉक्टर शेखुल हदीस मुफ्ती मोहम्मद ज़ाहिद नुमानी साहब मुझसे मुनाजरा करना चाहते हैं तो वो मुनाजरा तकरीरी ना करें, बल्कि मुझसे तहरीरी मुनाजरा करें। ये खुलासा है सखर के जो चमन ज़मान साहब हैं उनकी एक पोस्ट का। ये सखर के उजड़े चमन ज़मान साहब वो बदबख्त हजरत हैं, ये वो बदनसीब शख्स है, हम क्या कह सकते हैं, जनाब की किस्मत ही ऐसी है। ये वो जनाब हैं कि जिनके शब रोज सुन्नी उलमा के खिलाफ बकवासें करने में गुजर जाते हैं। ये बदबख्त कभी शेखुल हदीस उस्ताजुल असातिज़ा मुफ्ती ज़ुहूर अहमद जलाली साहब के खिलाफ बकवासें करता है, जिनके हजारों उलमा शागिर्द हैं। ये बदबख्त कभी उस्ताजुल असातिज़ा शेखुल हदीस जामिउल माकूल वल मनकूल हजारों उलमा के उस्ताज अल्लामा हाफिज अब्दुल सत्तार सईदी साहब के खिलाफ बकवासें करता है। इस बंदे की उम्र के इतने साल नहीं होंगे जितने साल उस्ताज़े गिरामी ने हदीस शरीफ का दर्स दिया। ये बंदा अपनी औकात नहीं देखता, लेकिन इतनी बड़ी हस्तियों के खिलाफ बकवासें करता है। कभी ये बंदा शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन, इमाम अहले सुन्नत, मुजद्दिद दीन व मिल्लत, इमाम अहमद रजा खां कादरी हनफी रदियल्लाहु ताला अन्हु सरकार के खिलाफ बकवासें करता है, जिनके शान इल्मी के, इश्क रसूल के, शख्सियत के अपने तो अपने बेगाने भी मोतरिफ हैं, वो भी एतराफ करते हैं, लेकिन ये बदबख्त अपनी शक्ल नहीं देखता, उनके खिलाफ बकवासें करना शुरू कर देता है। बंदा कम अज कम यार अपनी औकात को भी देख लेता है। इस बंदे का रोजी रोटी सिर्फ इस बात पर लगा हुआ है कि इसने उलमा अहले सुन्ना व जमात के खिलाफ बकवासें करना है, लिखना है, बोलना है, उलमा को आपस में इसने लड़वाना है। ये इस बंदे का काम है। हमें पता है इरफान शाह साहब से आपको टक्के मिलते हैं, रियाज शाह से आपको टक्के मिलते हैं, अनवर शाह से आपको टक्के मिलते हैं। आप उन्हें ये उलमा की जो तहरीरें हैं आपके खिलाफ लिखी जाती हैं, आप उन्हें दिखाते हैं, वो आपको फिर वो टक्कों से नवाजते हैं, हमें पता है। लेकिन याद रखें ये टक्के हमेशा के लिए आपको नहीं मिलने। सखर के चमन ज़मान साहब और जो जनाब ने पोस्ट की है जिसमें आपने ये कहा कि मैं जलाली साहब से मुनाजरा करना चाहता हूं, यार अपना माजी याद कर लें। जलाली साहब के दर्जनों शागिर्दों ने आपका ताकुब किया। आप कभी कहते हैं असी इत्थे बैठे हैं, आप छुप कर पत्नी कहां बैठ जाते हैं, उनका सामना नहीं करते। चैलेंज तो कर देते हैं, लेकिन सामना भी कर लिया करें। बाकी आपने जो ये बात की कि मुफ्ती ज़ाहिद नुमानी साहब से मैं तहरीरी मुनाजरा करना चाहता हूं, ओ काका, अगर आपको तहरीरी मुनाजरा के लिए मुफ्ती ज़ाहिद नुमानी साहब आपको कबूल हैं, आप तकरीरी मुनाजरा के लिए भी उन्हें गवारा फरमा लें। आप अगर संजीदा हैं मुनाजरा करने में, अगर आपके पास टक्के नहीं बचे, आपने दोबारा टक्के हासिल करने हैं, तो फिर आप मुफ्ती ज़ाहिद नुमानी साहब से तकरीरी मुनाजरा कर लें। आप क्यों डरते हैं तकरीरी मुनाजरा करने से? आपकी तहरीरों का आलम तो यह है कि अभी तक जलाली साहब के जो शागिर्द हैं उन्होंने तहरीरें लिखी हैं आपके खिलाफ, वो आप पर कर्ज है। अभी आपकी जनाबे वाला ताजा ताजा छितरोल एक सैयद जादे से हुई है, सैयद पीर ज़ैनुल आबिदीन शाह साहब, उन्होंने आपकी ताजा ताजा छितरोल की है। इनके जवाबात कौन देगा?
آپ نے پاگل بنایا ہوا ہے پیروں کو، ان سے پیسے حاصل کرنے کے لیے فلانا میرے خلاف لکھتا ہے، ڈھمکانا لکھتا ہے، وہ آپ کو پھر وہ ٹکوں سے نوازتے ہیں۔ یہ کام اب نہیں چلنے والا۔ اگر آپ کو تحریری مناظرہ کے لیے جلالی صاحب کے جو ترجمان ہیں، وکیل ہیں، ڈاکٹر مفتی زاہد نعمانی صاحب، وہ قبول ہیں، تو آپ تقریری مناظرہ کے لیے بھی انہیں قبول فرما لیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ آپ کی پوسٹ کے حوالے سے۔ باقی ایک بات اب آخر میں فقیر کرنے لگا ہے آپ کو، چمن زمان صاحب، آپ کو میں کرنے لگا ہوں۔ یہ بات میں کبھی نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن جب آپ کی شر انگیزیاں حد سے بڑھ گئیں، آپ کا ہاتھ اکابرین کی گردنوں پر جب آیا ہے، ان کے دامن پر پڑا ہے، تو اب یہ فقیر بات آپ کو کرنے لگا ہے۔ آپ اگر اپنے باپ کے ہیں تو اس بات کا جواب دیں گے۔ یہ بات اس وقت کی ہے کہ جب جلالی صاحب کے اوپر یہ جو چیئرمین تھے کمیٹیوں کے، ان کے فتوے نہیں لگے تھے، گمراہی کے، بے ادبی کے، گستاخی کے یا کفر کے فتوے جلالی صاحب پر اس وقت ان کمیٹیوں کے چیئرمینوں نے نہیں لگائے تھے۔ یہ اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب جلالی صاحب کا یہ نیا کلپ وائرل ہوا تھا، بعض لوگوں نے وہ کاٹ کر وائرل کیا، یہ اس وقت کی بات ہے۔ اس وقت جناب نے ایک تحریر لکھی تھی فیس بک کے اوپر، اپنی آئی ڈی سے لکھی تھی، اس میں جناب نے یہ مطالبہ کیا تھا کہ اگر جلالی صاحب خطائے اجتہادی اس بات کی وضاحت کر دیں کہ یہ خطائے اجتہادی ہے تو ہمارا جھگڑا ختم ہو جائے گا، ہمارا اختلاف ختم ہو جائے گا۔ اگر چمن زمان صاحب نے یہ بات نہیں لکھی، اگر چمن زمان صاحب نے یہ بات نہیں لکھی تھی، یہ مضمون نہیں لکھا تھا کہ جلالی صاحب خطائے اجتہادی کہہ دیں ہمارا اختلاف ختم ہو جائے گا، خطائے اجتہادی پر کسی کا اختلاف نہیں ہے، پھر چمن زمان صاحب کلہ ماہ سے حلف اٹھائیں کہ اس کی بیوی کو 3 طلاقیں۔ یہ کلہ ماہ سے آپ حلف اٹھائیں اگر آپ اس بات میں سچے ہیں کہ آپ نے یہ بات نہیں لکھی تھی۔ باقی کا معاملہ سکرین شاٹ وہ انشاءاللہ بعد کا مسئلہ ہے، آپ پہلے حلف اٹھائیں کلہ ماہ سے، اگر آپ نے یہ بات نہ لکھی ہو اپنی آئی ڈی پر کہ جلالی صاحب خطائے اجتہادی کہہ دیں کہ میری مراد خطائے اجتہادی ہے، ہمارا اختلاف ختم ہو جائے گا، بات ختم ہو جائے گی، اگر آپ اس بات میں سچے ہیں آپ نے یہ بات نہیں لکھی تھی اور پھر آپ نے بعد میں ڈیلیٹ نہیں کر دی تھی، آپ یہ حلف اٹھائیں۔ باقی سکرین شاٹ کا معاملہ وہ بعد کا ہے، وہ انشاءاللہ بعد میں دیکھ لیں گے۔ یہ بات میں چمن زمان صاحب کو کہہ رہا ہوں، بار بار کہہ رہا ہوں، اگر یہ سچا ہے بندہ، ہمیں سمجھ نہیں آتی بعد میں اس کو کیا ہو گیا، کہاں سے اٹھا اور علماء اہل سنت و جماعت کے خلاف بکواسیں کرنا شروع کر دی۔ ذرا اپنی اوقات کو دیکھ، اپنی حیثیت کو دیکھ۔ یہ چند باتیں میں نے کی ہیں، باقی انشاءاللہ حقیقت آپ کی فقیر کھولتا رہے گا۔